अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं महद द गाइडेड वन। आज हम अपनी सीरीज सवानी उम्री का तीसरा हिस्सा लेकर आपके सामने हाजिर हैं। इस एपिसोड में हम देखेंगे कि कैसे कुफ्फारे मक्का ने इस्लाम की रोशनी को बुझाने के लिए हर तरीके से जुल्म और सितम की इंतहा कर दी, मगर मुसलमान अपने ईमान पर कायम रहे। इस किश्त में हमारे साथ रहिए, जहां हम मजलिस शूरा का आगाज, अबू जहल की बदगुमानी और मुसलमानों पर होने वाले सितम का तस्करा करेंगे। इस किश्त के अव्वल हिस्से में आप देखेंगे कि कैसे कुरैश के सरदारों ने मिलकर शैतानी मंसूबा बनाया और मुसलमानों को इस्लाम छोड़ने पर मजबूर करने के लिए हर तरीका अपनाया। लेकिन इन सब जुल्मों के बावजूद मुसलमान अपने अकीदे पर मजबूती से कायम रहे। अगर आपने पहली और दूसरी किश्त मिस कर दी है तो ज़रूर देखिए, जहां हमने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नसब और इस्लामी दावत की इब्तिदा पर हम बात कर चुके हैं। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का सफ़र। अबू लहब के बाद अबू सुफियान खड़ा हुआ। उसका ताल्लुक बनी उमैया ख़ानदान से था, जो हाशिम के मुकाबले के थे। वो कैसे देख सकता था कि एक हाशमी का असर बढ़े। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाशमी थे, इसलिए अबू सुफियान ने एक जोशीली तकरीर करके लोगों के जज्बातों को इतना भड़का दिया कि लोग कहने लगे क्यों ना उनका खात्मा ही कर दिया जाए। हज़रत उमर ने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबीला बनी हाशिम से हैं और ये बहुत इज़्ज़तदार कबीला है। तमाम कबीले इस कबीले का एहतराम करते हैं। अगर किसी आदमी ने हुजूर को कत्ल कर डाला तो बनी हाशिम का ख़ानदान उनका इंतकाम लेने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा देगा। हाशमियों के साथ ही कबीले उनका साथ देंगे। इस लड़ाई का नतीजा क्या होगा, कितने ख़ानदान बर्बाद हो जाएंगे और कितने कबीलों का ख़ात्मा हो जाएगा। तो अबू जहल ने हज़रत उमर से पूछा, तो क्या मोहम्मद से कुछ ना कहें? उमर बोले, मैं कम से कम ये नहीं चाहता कि वो कत्ल कर दिए जाएं। इससे बड़े फितने पैदा होने का ख़तरा है। बल्कि मुनासिब ये है कि उन्हें समझाओ, उन पर सख्तियाँ करो, लेकिन कत्ल ना करो। वलीद बिन मुग़ीरा ने कहा, मशवरा तो मुनासिब है, मैं इसमें ये तजवीज़ और बढ़ाना चाहता हूँ कि कुछ लोग जो मुसलमान हो गए हैं उन पर सबके सामने सख्तियाँ की जाएँ, ताकि दूसरों को सबक मिले और कोई और मुसलमान होने की हिम्मत नहीं करे। इस तजवीज़ के बाद उतबा बिन राबिया ने कहा, अब उन लोगों के नाम बता दो जो मुसलमान हो गए हैं। अबू जहल ने कहा, मैंने जहाँ तक हो सका है मुसलमानों की फ़हरिस्त तैयार कर ली है। इसमें हज़रत खदीजा, हज़रत अबू बकर, हज़रत अली और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हा, ये लोग कुरैश के शरीफों में से हैं और इन लोगों पर सख्तियाँ करना मुश्किल है। एक बूढ़े आदमी ने खड़े होकर कहा, इसमें से जो उस्मान है वो मेरा भतीजा है। अगर उसने इस्लाम नहीं छोड़ा तो मैं उसे मारते मारते मार डालूँगा। ये बूढ़ा आदमी हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह अन्हा का चचा था। अबू जहल ने सबके नाम बता दिए और तय किया कि कल से सब लोग सख्तियाँ शुरू कर दें। सब ने इस तजवीज़ की तायीद की। फिर मजलिस शूरा ख़त्म हो गई। लोग उठे और अपने घरों को रवाना हो गए। उन्होंने तय कर लिया था कि जैसे भी मुमकिन हो मुसलमानों को सता कर इस्लाम छोड़ने पर मजबूर करें, फिर उसे अपने बाप दादा के मज़हब में दाखिल कर लें। इस ख्याल ने उन्हें इंतहाई जुल्म और सितम करने पर उभार दिया। ज़ुबैर का चचा जिस वक्त अपने घर पहुंचा तो वो बहुत गुस्से में था। उसने हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हा के बाल पकड़कर खींचे और पूछा, बदबख्त ज़ुबैर, क्या तुम मुसलमान हो गए? हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हा ने जवाब दिया, हाँ चचा, मैं मुसलमान हो गया हूँ। चचा को बड़ा गुस्सा आया। उसने उनके सिर के बाल इतने ज़ोर से खींचे कि आपकी आंखों से आंसू निकल पड़े। अगरचे हज़रत ज़ुबैर बिन अव्वाम रज़ी अल्लाह अन्हा जवान थे, ताकतवर थे, चाहते तो चचा को उठाकर फेंक देते, लेकिन वो चचा का एहतराम करते थे। उनके चचा को बड़ा गुस्सा आया। उसने कहा, या तो तुम इस्लाम छोड़ दो, वरना मैं तुम्हें ऐसी सज़ा दूंगा कि तेरी हालत पे लोग अफसोस करेंगे। हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, आप जो सज़ा दें मैं कबूल करने को तैयार हूँ, पर इस्लाम को छोड़ दो, ये मुझसे नहीं होगा। ये सुनकर आपके चचा को तैश आया और उसने हज़रत ज़ुबैर को खजूर की चटाई में लपेट दिया और ऊनी कपड़ों की मशाल बनाकर जलाया और उससे आपकी नाक में धुआं देना शुरू कर दिया। धुएं से आपको इतनी तकलीफ़ पहुंची कि आप बेहोश होकर गिर गए, लेकिन फिर भी आपके चचा को आप पर रहम न आया। जिस वक्त हज़रत ज़ुबैर पर ये सख्तियाँ गुज़र रही थीं, उस वक्त हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह अन्हा के चचा ने उनको बुलाकर पूछा कि क्या सच है तुम मुसलमान हो गए हो?
عثمان نے جواب دیا، ہاں چچا۔ یہ سن کر ان کے چچا کو بہت غصہ آیا اور کہنے لگے، اس مذہب کو چھوڑ دو ورنہ میں تمہیں قتل کر دوں گا۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے کہا، میں ایسا نہیں کر سکتا۔ اس پر اس نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو کھجور کی رسیوں میں جکڑ کر درے سے پیٹنا شروع کر دیا اور اتنا پیٹا کہ آپ کا بدن لہو لہان ہو گیا۔ چمڑے کا کوڑا آپ کے بدن کے جس حصے پر پڑتا تھا کھال ادھیڑ دیتا تھا۔ تمام بدن زخموں سے چور ہو گیا۔ وہ بار بار آپ کو مارتا رہا یہاں تک کہ آپ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ اس نے اپنے غلاموں سے کہا کہ اس کو کوٹری میں بند کر دو۔ دوسرے دن پھر نکالا اور مارنا شروع کر دیا۔ آج تمام مکے میں جوش تھا، کفار گلی گلی پھر رہے تھے۔ آج کے دن مسلمانوں پر سختیاں ہونی تھی۔ ہر آدمی اپنے اپنے ملازموں کی کھوج بین میں گھر سے باہر نکلا تھا۔ مسلمان کمزور تھے، بے بس تھے، مکے کا بچہ بچہ ان کا دشمن تھا۔ انہوں نے خواب میں بھی یہ نہیں سوچا تھا کہ ان پر مکہ کے وہی باشندے اتنی سختیاں کریں گے۔ حضرت عمر ابھی اسلام نہیں لائے تھے، وہ بہت بہادر اور سخت تھے۔ آپ کی بہادری کی کہاوت بن گئی تھی، تمام قبیلے آپ کی بہادری کے قائل تھے۔ آپ کو معلوم ہو چکا تھا کہ آپ کی باندی لبنیہ مسلمان ہو گئی ہے۔ آپ نے غصے میں پوچھا، بدبخت، کس لالچ نے تمہیں مسلمان ہونے پر مجبور کر دیا؟ اس نے جواب دیا، عمر، کسی لالچ میں مسلمان نہیں ہوئی ہوں۔ حضرت محمد کوئی مالدار نہیں ہے، بادشاہ نہیں ہے، حاکم نہیں ہے، ان کے پاس کیا رکھا ہے؟ عمر نے غضبناک ہو کر کہا، کمبخت، اسلام کو چھوڑ دے۔ لبنیہ نے عاجزی سے کہا، یہ ممکن نہیں ہے۔ حضرت عمر کو غصہ آ گیا، انہوں نے لبنیہ کو مارنا شروع کر دیا اور کہنے لگے، زندگی چاہتی ہے تو اسلام چھوڑ دے۔ لبنیہ پٹ رہی تھی یہاں تک کہ بے دم ہو کر گر پڑی اور گرتے ہی بے ہوش ہو گئی۔ اس جگہ کافی مجمع تھا۔ تبھی ایک طرف سے شور و غل کی آواز آنے لگی۔ سینکڑوں آدمی ایک کالے رنگ کے آدمی کو رسی میں جکڑے ہوئے لا رہے تھے۔ یہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ تھے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کے ساتھ ان کے دشمنوں کی بھیڑ تھی۔ وہ حضرت بلال کو گھسیٹتے لا رہے تھے، لات، گھوسے، مکے، کھجوروں کی کھمچیاں، چمڑے کے کوڑے سے مارتے لا رہے تھے۔ کچھ لوگ کنکڑ اور پتھر بھی مار رہے تھے۔ ایک بڑا آدمی ان کے ساتھ تھا، یہ امیہ بن خلف تھا۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ اسی کے غلام تھے۔ آواز دے دے کر کہہ رہا تھا، مارو اس بدبخت کو، خوب مارو، یہ مسلمان ہو گیا ہے، باغی ہے، غدار ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کا تمام جسم زخمی ہو گیا تھا۔ اب جب آپ پر کوئی پتھر لگتا یا کوئی گھوسا لات مارتا تو آپ نعرہ لگاتے، احد، احد۔ جب آپ احد کا نعرہ لگاتے تو مکہ کے کفار آپ کو پہلے سے زیادہ پتھروں کی برسات کرتے۔ ان وحشی سنگ دل درندوں میں ایک بھی ایسا نہیں تھا جو آپ پر رحم کھاتا۔ دھوپ سخت تھی، ریت کا ذرہ ذرہ اتنا جل رہا تھا کہ اس پر ننگے پیر چلنا مشکل تھا۔ یہ لوگ حضرت بلال کو گھسیٹتے ہوئے مکہ سے باہر لے گئے، انہیں تپتی ہوئی ریت پر کھڑا کرا اور آپ کے کپڑے اتار کر آپ کو جلتی ہوئی ریت پر لٹار دیا۔ پھر آپ پر ایک بڑا پتھر جو کہ اتنا وزنی تھا کہ اس کو کئی آدمیوں نے اٹھا کر آپ کے سینے پہ رکھا تھا تاکہ آپ کروٹ لے کر ریت کی تپش سے راحت نہ پا سکے۔ آپ کا جسم جھلس رہا تھا، پیاس کی تیزی کی وجہ سے زبان اور تالوں میں کانٹے جم گئے تھے۔ آپ صبر و شکر سے یہ تمام سختیاں برداشت کر رہے تھے، اف بھی نہیں کرتے تھے۔ اگر کبھی نعرہ لگاتے تھے تو وہی احد، احد پکارتے تھے۔ امیہ چیخ کر کہتا، بلال چھوڑ دے اس کلمے کو، چھوڑ دے اسلام کو، تمہیں آزاد کر دوں گا، دولت دوں گا، عزت کے ساتھ، آرام کے ساتھ، عیش و عشرت کے ساتھ زندگی بسر کرنا۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کہتے، امیہ میں جب تک زندہ رہوں گا احد کا نعرہ لگاؤں گا، کوئی لالچ مجھے اسلام سے نہیں پھیر سکتی۔ امیہ اور غضبناک ہو جاتا اور کفار کو اشارہ کر دیتا، وہ کافی دل کھول کر آپ پر حملہ کرتے۔ جس وقت حضرت بلال پر یہ ظلم ہو رہے تھے اسی وقت ان کے قریب ہی صہیب رضی اللہ عنہ رسیوں سے بندھے پڑے تھے۔ ان کو چت لٹا کر ان کے سینے پر 2 عرب کے پہلوان کھڑے تھے اور کہہ رہے تھے کہ صہیب، خدا کا نام مت لے، زندگی چاہتا ہے تو بدو کو معبود مان لو، ان کی خدائی کا اقرار کرو اور انہیں کے آگے سر جھکاؤ۔
हज़रत सुहैब रज़ी अल्लाह अन्हा सख्त तकलीफ में थे। गर्म रेत ने पूरे बदन में जलन पैदा कर दी थी। उन्हें मारा जा रहा था। उनके सीने पर 2 आदमी खड़े थे। इससे आपकी पसलियां दबी जा रही थी। मौत और ज़िंदगी का सवाल था, लेकिन आपकी ज़ुबान से यही निकलता कि मरते दम तक इस्लाम न छोड़ूंगा। तुम मारो, यहाँ तक कि मारो कि मैं मर जाऊँ। कुरैश ये सुनकर और ज़्यादा जुल्म कर दे। उन्होंने उनके सर को पत्थरों से कुचलना शुरू किया और आपका सर फट गया। खून बहने लगा, यहाँ तक कि खून बहा के आप बेहोश हो गए। जिस वक्त हज़रत सुहैब बेहोश हुए, उसी वक्त मक्का की तरफ से शोरगुल बुलंद हुआ। 100 कुफ़ार, 3 मुसलमान और 1 औरत को घसीट कर ला रहे थे। उनके आगे अबू जहल, अबू लहब, अब्बास, सफ़वान, वलीद और बहुत से दुश्मन इस्लाम नज़र आ रहे थे। उन मज़लूम मुसलमानों में से एक हज़रत अबू फ़कीर रज़ी अल्लाह अन्हा थे। हज़रत अबू फ़कीर रज़ी अल्लाह अन्हा के पाँव में रस्सी बंधी हुई थी। कुछ आदमी उस रस्सी को खींचते हुए चले आ रहे थे। आपका नंगा जिस्म रेत पर घसीट रहा था। तमाम जिस्म छिल गया था। ज़ख्मों पर रेत चिपक गई थी जो आपको बहुत तकलीफ़ दे रही थी। इन शैतानों का ग्रोह हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हा के करीब आया तो एक घबराला निकल कर रेंगा। उमैया उसी जगह खड़ा था। उसने आवाज़ देकर मजाक में कहा, अबू फ़कीर देख, तेरा खुदा ये है। अबू फ़कीर रज़ी अल्लाह अन्हा ने सर उठाकर गुब्रैला को देखा। कहा, उमैया मजाक ना उड़ा, दोनों का खुदा वही है जिसने मुझे और तुझे और पूरी दुनिया को पैदा किया। उमैया ने बिगड़ कर कहा, बदबख्त, बुत हमारे माबूद हैं, वो माबूद जिनको हम हमारे बाप दादा और सारा अरब पूछते चले आ रहे हैं। उमैया ने गुस्से में हज़रत अबू फ़कीर रज़ी अल्लाह अन्हा का गला पकड़कर इस ज़ोर से घूटा कि आपकी आंखें उबल पड़ी, सांस रुक गई। सब ने समझा कि आपका दम निकल गया। उमैया खड़ा हो गया। खड़ा होकर हज़रत अबू फ़कीर को देखने लगा। उसकी देखते देखते उनकी सांस चलने लगी। छड़ी हुई आंखें ठीक हो गई। थोड़ी देर के बाद उन्होंने आंखें खोल लीं तो उमैया ने कहा, अबू फ़कीर तुम्हारा खुदा कौन है? हज़रत अबू फ़कीर रज़ी अल्लाह अन्हा ने जवाब दिया, वो जिसने मुझे और तुम्हें पैदा किया। उमैया ने कहा, सख्तियाँ सहता है और खुदा के नाम की रट लगाया जाता है। हज़रत अबू फ़कीर रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, जब तक ज़िंदा रहूँगा, जब तक मेरे दम में दम है, खुदा का नाम लूँगा। उमैया ने कहा, लोगों, अभी इसका दिमाग ठीक नहीं हुआ है, ज़रा ये भारी पत्थर इसके सीने पर रख दो। एक बड़ा भारी पत्थर करीब ही पड़ा था। 5-6 मन का था। कई आदमियों ने मिलकर उस पत्थर को उठाया और हज़रत अबू फ़कीर रज़ी अल्लाह अन्हा के सीने पर रख दिया। पत्थर गर्म था, वज़नी था और इतना भारी था कि जब अबू फ़कीर रज़ी अल्लाह अन्हा के सीने पर रखा गया तो उनकी ज़ुबान निकल आई। तड़प गए, हिल ना सके, बेदम होकर रह गए। उमैया ने पूछा, अब बता खुदा कौन है? हज़रत अबू फ़कीर रज़ी अल्लाह अन्हा बोल नहीं सकते थे। सांस निकली जा रही थी, हरकत करने की ताकत नहीं थी। उन्होंने इशारे से बताया कि खुदा वो है जो नीली छत पर है। उमैया कुछ कहना चाहता था कि करीब से ही दिल दहला देने वाली चीख सुनाई दी। सब ने गर्दन उठाकर देखा। पहली नज़र में दिखाई दे गया कि अबू जहल बर्छी लिए खड़ा है और सुमैया के सीने से खून का फव्वारा उबल रहा है। अबू जहल कह रहा है, कमबख्त कनीज़ क्यों जान देती है? अब भी इकरार कर, वो बहबल सबसे बड़ा खुदा है। अगरचे हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह अन्हा के सीने से खून का फव्वारा निकल रहा था, चेहरा पर पीलापन छा रहा था, इस पर भी उनकी ज़बान से एक खुदा की ही रट लगी रही। अबू जहल का चेहरा गुस्से में बदल गया। उसने चिल्ला कर कहा, खुदा की दीवानी, देखो तेरा खुदा तुझे मेरे हाथों से कैसे बचाता है। बुला अपने खुदा को, बुला, आवाज़ दे, पुकार, आवाज़ दे। हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, खुदा को चिल्ला कर पुकारूँ या धीरे से? वो देखता है। खुदा वही है जो पूरी दुनिया को पैदा करने वाला है। इज़्ज़त व ज़िल्लत, मौत और ज़िंदगी उसके हाथों में है। अबू जहल गुस्से में पागल हो रहा था। उसने गज़बनाक होकर हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह अन्हा को ज़ोर से बर्छी मारी। उनकी ज़बान से अल्लाह का प्यारा नाम निकला। वो लड़खड़ा कर गिर गई। उनके चेहरे पर मुर्दानगी छा गई। आंखें बंद होने लगी, जिस्म कपकपाने लगा और अल्लाह को प्यारी हो गई। हज़रत सुमैया शहीद हो गई, लेकिन दरिंदों का दिल नहीं पसीजा। हज़रत अम्मार रज़ी अल्लाह अन्हा ने जब ये मंज़र देखा तो माँ की मोहब्बत ने जोश मारा। वो अपनी मर्दा माँ के पास बैठ गए। रोते हुए बोले,
امی میں بڑا بدبخت ہوں، تمہاری کوئی خدمت نہیں کر سکا، مجھے بھی اپنے ساتھ لے چلتی، اٹھو میری پیاری امی اٹھو۔ خدا کا نام کفار چپ چاپ کیسے سنتے؟ جب انہوں نے خدا کا نام لیا تمام کفار بگڑ گئے، سب ان پر برس پڑے، انہیں لات گھوسوں اور مکوں سے مارنا شروع کیا، اتنا مارا کہ وہ بے ہوش ہو کر اپنی ماں کی لاش پر گر پڑے۔ حضرت یاسر رضی اللہ عنہ بھی قریب کھڑے تھے۔ بیوی کی موت اور بیٹے کے بے ہوش ہونے سے آپ بے قرار ہو گئے۔ انہوں نے کہا، بدبخت، تم میں ایک بھی ایسا نہیں خدا کا بندہ ہے جو اس بے گناہ اور بے زبان مخلوق پر رحم کرے۔ خدا کا نام سنتے ہی کفاروں کو غصہ آ گیا، انہوں نے آپ کو بھی مارنا شروع کر دیا۔ ابو جہل غصے میں بولا، او موت کو دعوت دینے والے بندوں کے سامنے سر جھکانا ہوگا۔ حضرت یاسر رضی اللہ عنہ نے کہا، جب تک بدن میں طاقت ہے اور دماغ میں سوچنے کی طاقت باقی ہے تب تک تو غیر ممکن ہے کہ میرے سر یا کسی مسلمان کا سر کسی بھی بت کے سامنے جھک جائے۔ ابو جہل بولا، اتنا گھمنڈ؟ اچھا دیکھتے ہیں تو کب تک اپنی ضد پر قائم رہتا ہے۔ یہ کہتے ہی اس نے اپنے 2 آدمیوں کو اونٹ لانے کا حکم دیا۔ لوگ دوڑے ہوئے گئے، جلدی سے 2 اونٹ لائے، دونوں پر اماریاں کسی ہوئی تھیں۔ ابو جہل نے کہا، یاسر اب بھی کچھ نہیں بگڑا ہے، ہمارے معبودوں کو خدا مان لے، بچ جائے گا، نہ صرف کہ بچ جائے گا بلکہ دولت سے مالا مال کر دوں گا، کمبخت زندہ رہ، آرام اور راحت کی زندگی بسر کر۔ حضرت یاسر رضی اللہ عنہ نے کہا، دنیا کچھ دنوں کی ہے، آخرت تو ہمیشہ کی ہے، آخرت کا آرام بھی ہمیشہ کا ہے، اور جسے آخرت کی تکلیف پہنچے اس نے اپنا سب کچھ کھو دیا۔ اللہ کا فرمان ہے، تم اور جن چیزوں کو پوچھتے ہو سب دوزخ کا ایندھن بنیں گے۔ اس کھلے ڈراوے کے بعد حقیقی معبود کو چھوڑ کر بتوں کے سامنے سر جھکانا مسلمان کا کام نہیں۔ ابو جہل نے کہا، ایسا ہے تو اب زبردستی تجھے معبودوں کے آگے سجدہ کرایا جائے گا۔ اس نے اپنے آدمیوں کو اشارہ کیا، اس کے آدمیوں نے یاسر کو دونوں اونٹوں سے اس طرح جکڑ دیا کہ ایک اونٹ کی اماری سے دونوں ہاتھ اور دوسرے اونٹ کی اماری سے دونوں پاؤں باندھ دیے۔ اس طرح حضرت یاسر دونوں اونٹ کے درمیان لٹک گئے۔ ابو جہل نے کہا، ہمارے معبودوں کو سجدہ کرو گے؟ آپ نے جواب دیا، آخری سانس تک نہیں۔ ابو جہل نے اونٹ والوں کو اشارہ کیا، انہوں نے دونوں اونٹوں کو مختلف سمتوں میں ہانک دیا۔ اونٹ چلے، رکے، جھٹکا دے کر پھر چلے۔ حضرت یاسر رضی اللہ عنہ کے دونوں ہاتھ بازوؤں سے اکھڑ گئے۔ موت نے ان کو گود میں لے کر ان کی مصیبتوں کا خاتمہ کر دیا۔ ایمان لانے پر مسلمانوں پر بڑے سے بڑا ظلم کیا گیا، اتنا ظلم کیا گیا کہ آج ہم میں سے کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ مسلمانوں نے نہایت صبر اور شکر سے سختیاں جھیلی، ظلم سہے، پر ایک بھی مسلمان اسلام سے نہیں پھرا۔ مسلمانوں کی اس جباؤں نے کافروں کو حیرت میں ڈال دیا۔ چونکہ طبیعتیں الگ الگ ہوتی ہیں، کچھ لوگوں کے دل نرم ہوتے ہیں اور کچھ سخت۔ کفار بھی ایسے ہی تھے جن کے دل ظلم کی اس انتہا پر پسیجے۔ انہوں نے سنگ دل ظالموں کو سمجھانا شروع کیا۔ بھی مجبور مسلمانوں پر انتہائی ظلم و ستم کر کے تھک چکے تھے۔ کچھ نرم پڑے، اس سے مسلمانوں پر جو سختیاں کی جا رہی تھیں ان میں کچھ کمی ہوئی۔ جب لوگوں نے دیکھا کہ مسلمانوں پر اتنی سختیاں ہوتی ہیں پھر بھی اسلام نہیں چھوڑتے، تو انہیں خیال ہوا کہ یہ اتنے بیوقوف نہیں ہو سکتے، ضرور اسلام کی تعلیم ایسی اچھی ہے جسے چھوڑنا انہیں پسند نہیں۔ اس خیال نے بہت سے لوگوں کو مسلمان ہونے پر اکسایا، چنانچہ وہ چھپ کر اکرم کے مکان میں پہنچے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ مکہ کے کافر چاہتے تو یہ تھے کہ مسلمان کافر ہو جائیں، پر الٹا اثر ہو رہا تھا، کافر آ کر مسلمان ہوتے جا رہے تھے۔ ہر روز کفار سنتے تھے کہ آج فلاں شخص مسلمان ہو گیا اور آج فلاں، تو بہت بگڑتے، غصہ ہوتے اور نئے مسلمانوں پر سختیاں کرتے، پر ایمان لانے کا جو سلسلہ شروع ہو گیا تھا وہ نہیں رکا۔